अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राव आदिल ख़ान। मैं आपके लिए आज एक वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ, इट्स नेवर लेट, नेवर लूज़ दी होप, कि उम्मीद कभी भी ख़त्म नहीं होनी चाहिए। इंसान सब कुछ कर सकता है, सब कुछ पॉसिबल है। इस बात को मैं ऐसे आपको समझाना चाहूँगा कि आज से 5000 तकरीबन साल या शायद 2000 साल पहले आपने बाइबल और कुरान पाक में एक वाक़या पढ़ा होगा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बल्कीस के हवाले से, कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुक्मरानी होती थी, दुनिया में बादशाहत थी, आप पैगंबर भी थे। तो अल्लाह पाक ने आपको वो ताकतें अता फरमाई थी कि आप जिन्नात, इंसान, चरिंद परिंद, जानवर, सब की बातों के बारे में जान लेते थे। वो क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, आपको सबका नॉलेज होता था। तो जैसे आपकी हुक्मरानी चल रही थी, दूसरी साइड पर एक मलका थी, मलका बल्कीस, जिन्हें सबा भी कहा जाता है, मलका सबा भी कहा जाता है, अल्लाह का हमेशा माफ़ फरमाए। तो आपने उनसे मुलाकात करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की और उन्हें पैगाम भेजा। तो वो यमन में होती थी, तो उन्होंने पैगाम कबूल किया और दावत कबूल की और उन्होंने कहा ठीक है जी, मैं मिलने के लिए आ जाती हूँ। तो वो यमन से चली और उन्होंने बैतुल मुक़द्दस आना था, जो दरमियान में रास्ता था, हज़ारों किलोमीटर का रास्ता था। तो वो बहरहाल चल पड़ी मुलाकात के लिए। जब वो करीब पहुंची कि बैतुल मुक़द्दस बिल्कुल करीब था उनके, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था और वहाँ पर दुनिया जहान की तमाम मखलूक़ात हाजिर थे, जिन्नात भी थे, इंसान भी थे, जानवर, चरिंद परिंद सब मौजूद थे। तो आपने ये ख्वाहिश का इज़हार किया कि मैं ये चाहता हूँ कि मलका बल्कीस के आने से पहले उनका तख्त यहाँ पर आ जाए। तो तुम में से कौन ऐसी ताकत रखता है जो पलक झपकने से पहले जो है वो तख्त यहाँ पर ले आए। तो जैसे जिन्नात को ये कहा गया, तो जिन्नात ने कहा कि हज़रत हम ला सकते हैं लेकिन इतनी जल्दी नहीं। और ढेर सारी मखलूक़ात से आपने ये कलाम किया, तो सब की तरफ से लेट वाला सिनेरियो था, लेकिन इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं था वो तख्त लेकर आना। लेकिन एक आम शख्स, एक आम इंसान बैठा हुआ था, उसका नाम शायद यूसुफ आता है किताबों में, अल्लाह का हमेशा माफ़ फरमाए। तो उसने कहा कि हज़रत आप पलक झपकेंगे तो मैं वो तख्त हाजिर कर सकता हूँ। हज़रत ने हुक्म जारी किया, जी आप हाजिर करें। तो उसने अल्लाह के हुक्म से जो भी उनके पास अल्लाह ताला ने जो ताकत उनको अता फरमाई होगी, उसने वो अमल किया और पलक झपकने से पहले तख्त वहाँ पर हाजिर हो गया। जैसे ही मलका बल्कीस हाजिर हुई दरबार में, आप आकर बैठी, तो वहाँ पर आपका तख्त रखा हुआ था। बड़ी सरप्राइज हुई कि इतना हज़ारों किलोमीटर का फासला और मेरा ही तख्त यहाँ पर मौजूद है और इतने शॉर्ट से स्पेल के अंदर ये कैसे मुमकिन है। तो ये कैसे हो गया, एक इंसान ने ये सब कुछ कर दिया। अभी आप करंट सिनेरियो को देखें, अभी जो आज का दौर चल रहा है, अल्लाह पाक ने हमें उड़ने की सलाहियत नहीं दी। यानी इंसान को अल्लाह पाक ने ऐसी मखलूक बनाया है जो कायनात में सबसे अफजल है। अल्लाह फरमाते इंसान सबसे अफजल है। क्यों है? क्योंकि अल्लाह ने उसको सोच अता फरमाई है, हौसला अता फरमाया। अल्लाह ने इंसान को उड़ने की सलाहियत नहीं दी, लेकिन इंसान ने अपने दिमाग से एक ऐसी चिड़िया बना ली है जो हज़ारों लाखों किलोमीटर का सफ़र तय कर लेती है, अकेले नहीं, 500 लोगों को साथ लेकर। ऐसी कोई चिड़िया नहीं है दुनिया में जो अपने साथ 500 लोगों को चली जाए। लेकिन इंसान ने जहाज़ बना लिया जो अपने साथ 500 लोगों को लेकर हवा में उड़ जाता है। अल्लाह ने इंसान को अंधेरा अता फरमाया, इंसान को अकल भी अता फरमा दी। इंसान ने अपनी अकल को यूज़ करते हुए अंधेरे को रोशनी में बदल दिया। आप देखें, लाइट्स, इलेक्ट्रिसिटी का निज़ाम और ढेर सारी चेंजेस लेकर आ गया इंसान। अल्लाह ने इंसान को बोलने की सलाहियत अता फरमाई है, लेकिन उसके साउंड में इतनी ताकत नहीं है कि वो किलोमीटर का फासला तय कर सके। जिनके वोकल्स के अंदर जान है ना बहुत ज़्यादा, वो अगर लाउडली स्पीक करते हैं तो मैक्सिमम ये है कि 1 किलोमीटर का आप कह लें 1/4 पोर्शन वो उनकी आवाज़ पहुंच सकती है वहाँ तक, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन इंसान ने अपनी अकल को यूज़ करते हुए व्हाट्सएप बना लिया, टेक्नोलॉजी बना ली। अब आप व्हाट्सएप के थ्रू एक मैसेज करते हैं और दुनिया के दूसरे कोने में आपकी आवाज़ चली जाती है। ये कैसे मुमकिन है? इंसान की सोच से, इंसान के हौसले से। हमें अपनी उम्मीद नहीं हारनी, हमने अपनी उम्मीद को कायम रखना है, हौसले के साथ चलना है। हर चीज़ मुमकिन है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम, आप लोगों की जब एज ऐसी मुकाम पर पहुंच गई थी जहां पर औलाद नहीं हो सकती थी, तो उस मुकाम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और आकर आपने पैगाम दिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि अल्लाह पाक ने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई है
اور اب ان کی گود ہری ہوگی, اللہ ان کو بیٹا عطا فرمائیں گے. تو حضرت سارہ علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو آپ کا کہکا نکل گیا. تو جیسے ہی آپ کا کہکا نکلا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کا جو بیٹا ہوگا اس کا نام بھی اسحاق ہوگا. اسحاق کا مطلب ہوتا ہے, یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا لغوی معنی ہوتا ہے کہکا. تو آپ کے بیٹے کا نام پھر اسحاق رکھ دیا گیا. کس ایج میں؟ جس ایج میں ممکن کچھ نہیں تھا, لیکن اللہ پاک نے حوصلے اور دعا سے سب کچھ یس کی رپورٹ میں کر دیا. ایٹ دی ایج آف 40 حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک وحی عطا فرماتے ہیں, اتارتے ہیں وحی ان کے اوپر, اور ان کو نبوت کا تاج عطا فرماتے ہیں. آپ بنی نو انسان کے پیغمبر بن جاتے ہیں. کس ایج میں؟ 40. اس ایج میں ہم لوگ ریٹائرمنٹ کا اعلان کرتے ہیں, ہم لوگ مایوسی شو آف کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں شاید ہم نے اپنی زندگی کمپلیٹ کر لی ہے. بٹ وہ جو کانسیپٹ ہے نیور لوز ہوپ, امید نہیں کھونی. جب تک آپ زندہ ہیں نا, آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. آپ میں ہمت اور حوصلہ ہونا چاہیے. اللہ کے نبی بھی پر امید رہتے تھے. آپ کے اوپر جب وحی آئی تو آپ نے ایک کانسیپٹ جب اس میں پڑھا, ایک صورت آئی سورہ اسرافیل جس میں تھا کہ سور پھونکا جائے گا قیامت کے قریب, تو آپ فرماتے ہیں کہ کائنات میں آگ ہی آگ لگ جائے گی دنیا میں. تو آپ اس میں بھی فرماتے ہیں کہ اگر میرے پاس خشک مسواک ہو, اللہ کبھی شما فرمائے, تو میں وہ بھی اس ٹائم اگا دوں کہ ہو سکتا ہے اس سے درخت نکلے اور پھل پھول پیدا ہونے شروع ہو جائیں. یعنی اس سے ہمیں کیا کانسیپٹ ملتا ہے کہ انسان کو ہمیشہ پر امید رہنا چاہیے. اللہ کے نبی بھی ہمیشہ پر امید ہوتے تھے. تو آپ نے اپنی لائف میں آج کے بعد کبھی یہ چیز نہیں سوچنی کہ اب یہ چیز ممکن نہیں ہے. آپ نے حوصلہ نہیں ہارنا. اگر آپ حوصلہ نہیں ہاریں گے آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. اگر آج آپ غریب ہیں نا, تو آج آپ نے صرف ایفرٹ شروع کرنی ہے, کل آپ امیر بن جائیں گے. آج اگر آپ کمزور ہیں نا, آج سے آپ نے ایفرٹ شروع کرنی, کل آپ طاقتور بن جائیں گے. آپ ابھی میں ایک چینل چیک کر رہا تھا, اس چینل کے اوپر آیا ہوا تھا ایک بوڑھی مائی ہے, 104 سال ان کی عمر ہے, اور وہ انگلینڈ میں ایک یونیورسٹی میں ایڈمیشن انہوں نے لیا ہے BBA پروگرام میں. آپ یہ دیکھیں 104 سال کی عمر میں ایک بوڑھی مائی BBA میں ایڈمیشن لیتی ہے. جو ہمارا اسلام ہمیں گائیڈ کرتا ہے کہ ہمیں اپنی ہوپ لوز نہیں کرنی, گورا اس کو فالو کرتا ہے. سوئٹزرلینڈ میں ایک خاتون کا انٹرویو آیا, انہوں نے ایک پنجاب کے لڑکے سے شادی کرنے کا اعلان کیا, تو اس سے پوچھا گیا کہ آپ نے کیوں چوز کیا ہے پاکستانی شخص کو, تو اس نے آگے سے یہ پیغام دیا کہ ہم لوگ تو ٹرائی کرتے, تو اب میری عمر ویسے ہی 100+ ہو گئی تھی, تو میں نے سوچا چلو پاکستانی ہے, اس سے بھی شادی کر کے دیکھتے ہیں یہ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں 100+ ایئرس کی ایج میں اس کے یہ پیغامات, یہ خیالات ہیں. اور اس نے پوچھنے والے نے آگے اس سے پوچھا کہ یہ تو اس نے شادی آپ سے اس لیے کی ہے کہ یہ نیشنلٹی ڈیمانڈ کرتا ہے, نیشنلٹی مل جائے گی. تو اس نے کہا بہت اچھی بات ہے, مجھے 3-4 مہینے ہو گئے ان کے ساتھ, اگر ان کو نیشنلٹی مل جاتی ہے تو میں فخر محسوس کروں گی. انہوں نے کہا پھر آپ ان کو چھوڑ دیں؟ انہوں نے کہا جی میں نے ویسے 3-4 مہینے ٹرائی کرنا تھا, چیک کرنا تھا کہ پاکستانی مرد کیسے ہوتے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ 100 ایئر ایج ہوگی اور ان کی امیدیں کتنی ہیں. تو آپ کو بھی آج سے امید نہیں اپنی ہارنی, آپ نے امید رکھنی ہے. اٹس نیور لیٹ, یہ کانسیپٹ اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ آپ نے کبھی بھی ہوپ لوز نہیں کرنی, اور کبھی یہ نہیں سوچنا کہ آپ دیر ہوگی, آپ کو آپ لیٹ ہو گئے. لیٹ نہیں ہوئے. انسان جب تک زندہ ہے, سانس چل رہی ہے, انسان سب کچھ کر سکتا ہے. اور یہ ساری تخلیقات انسان نے کی ہوئی ہیں, اور یہ اویلیبل ہیں, ود ایویڈنسز اویلیبل ہیں. تو آج سے امید کرتا ہوں آپ بھی اگر ہوپ لیس تھے تو اپنی نا امیدی کو ختم کریں گے. مایوسی ویسے بھی کفر ہے, آپ لوگ ہوپ فل ہوں گے, اور آج سے وہ سب کچھ کرنا جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ سب کچھ آپ کریں گے, اور انشاءاللہ وہ سب کچھ ممکن ہوگا. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے. ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, اور ایک اچھا سا کامنٹ تو بنتا ہی ہے. السلام علیکم.